बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोदल। सबसे पहली जो खबर आपको दूंगा वो ये है कि आज इमरान खान की एक बहुत बड़ी फतह है, और फतह क्या है? अदालत से है, जिसमें खासकर सिकंदर सुल्तान राजा और हुकूमत जो एक पेज के ऊपर थे, इमरान खान ने न सिर्फ वो पेज फाड़ दिया बल्कि ये मुंह के बल आन गिरे। कैसे? आपको याद होगा कि इस्लामाबाद के अंदर कल 31 तारीख को बल्दियाती इलेक्शन होना है, और सबसे पहले हुआ क्या कि हुकूमत ने एक प्लान के तहत यूनियन काउंसिल्स की तादाद 101 से करके 125 कर दी। और उसके बाद ये मामला आया जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। उनका देखें जी, आप 27 तारीख को फ्री कैन को सुने, और फ्री कैन को सुनने के बाद आप ये फैसला करें इलेक्शन कब होना है। तो उस पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और बाकी साहब ने कहा कि देखिए जी, ये हुकूमत का इस्तेहकाक है, उनका इख्तियार है कि वो यूनियन काउंसिल्स की तादाद बढ़ा सकते हैं। तो अदालत यूं करे कि वो अब आइंदा से कोई ऐसी अमेंडमेंट कर दे कि जब शेड्यूल जारी हो जाए तो उसमें कोई चेंज ना की जाए। अब यहाँ पे हुआ क्या कि हुकूमत भी तैयार थी, इलेक्शन कमीशन भी तैयार था। मकसद था 101 यूनियन काउंसिल्स को 125 करके बहाना बना के इलेक्शन डिले करना। अब इस मुल्क का निज़ाम इंसाफ ये देखिए कि इंट्रा कोर्ट अपील, यानी जो सिंगल बेंच फैसला था जस्टिस आमिर फारूक साहब का, जस्टिस आमिर फारूक साहब इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। और आपको याद होगा कि आजम सवाती साहब के केस के अंदर उन्होंने ये कहा था कि हमें इनके ऊपर एतमाद नहीं है, ये बहुत एम्बैरसमेंट होती है किसी भी जज के लिए। उन्हीं का जो एक फैसला था, उस फैसले के हवाले से अब इंट्रा कोर्ट अपील जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी की मंजूर हो गई है। और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब जो हैं वो आज केस को सुन रहे थे, और उन्होंने पहले फैसला महफूज किया। उनका जी 4 बजे फैसला सुनाएंगे, थोड़ा 4 बजे से डिले था। लेकिन अब खबर क्या है? खबर यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का वो नोटिफिकेशन जिसमें उन्होंने कहा था कि 31 तारीख को इलेक्शन नहीं होगा, उसको सस्पेंड कर दिया है, उसको मुअत्तल कर दिया। सिर्फ ये नहीं है बल्कि उसके साथ विफाकी हुकूमत ने जो प्लानिंग करके 101 यूनियन काउंसिल से 125 की, और हैरानकुन तौर पे मैंने आपको बताया था कि गवर्नमेंट के उस नोटिफिकेशन के अंदर ये लिखा हुआ है कि 20 करोड़ आबादी है इस्लामाबाद की। ना अदालत ने क्वेश्चन किया, ना इलेक्शन कमीशन ने क्वेश्चन किया, किसी ने भी नहीं किया। और उसके बाद इन्होंने क्या किया कि इन्होंने इलेक्शन मुलतवी कर दिया। बहाना क्या था? वरना आज खुद इलेक्शन कमीशन ने ये माना कि देखें, हम 5 करोड़ रुपया अखराजात की मद में लगा चुके हैं। फिर जब आज अदालत ने ये पूछा कि अगर हम आपको कहें कि आपने कल इलेक्शन करवाना है तो आप इलेक्शन क्या करवा सकते हैं? उनका नहीं जी, हम 7 से 10 रोज के अंदर इलेक्शन करवा सकते हैं। ये वही इलेक्शन कमीशन था जो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कह रहा था कि हमें कम से कम 4 महीने चाहिए इलेक्शन करवाने के लिए। इसका मतलब ये है कि इनकी बदनीयती शामिल थी। अगर आपको 31 तारीख को इलेक्शन नहीं करवाना था तो आप 7 से 10 दिन के अंदर करवा सकते थे। अब दोनों फैसले उड़ गए, इलेक्शन मुलतवी करना भी और यूनियन काउंसिल की तादाद बढ़ना भी। अब जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने जो फैसला महफूज किया वो सुना दिया। उसके मुताबिक कल 31 तारीख को 101 यूनियन काउंसिल्स के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पाबंद किया गया है कि आप इस सिलसिले में फौरी तौर पे इलेक्शन करवाएं। अब ये सूरत हाल है क्या? मैं आपको अगर बुनियादी तौर पे बताऊं तो 7 घंटे पहले 31 दिसंबर शुरू होने से पहले अदालत का ये जो फैसला आया है, ये बुनियादी तौर पे है क्या? ये जिम्मेदारी जो इस क्रिटिसिज्म हो रहा है कि इलेक्शन कमीशन और हुकूमत दोनों भाग रहे हैं इलेक्शन करवाने से, उससे बचने की, जिम्मेदारी लेने से बचने की कोशिश है। जिसके फौरी बाद अब अंदाजा ये कीजिए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का हंगामी इजलास तलब कर लिया गया है, और इजलास में बल्दियाती इंतखाबात के ऊपर गौर किया जाएगा और अदालती हुक्म के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। अब क्या अमली तौर पर इलेक्शन मुमकिन है? अगर अदालत को फैसला करना था तो अदालत कल भी फैसला कर सकती थी, अदालत आज दिन में भी फैसला कर सकती थी। अब चूंकि अदालती अमले ने तो इलेक्शन नहीं करवाने, ना इलेक्शन कमीशन के अमले ने इलेक्शन करवाने हैं। इलेक्शन आमतौर पे गवर्नमेंट टीचर्स या गवर्नमेंट का अमला लिया जाता है, और वो छुट्टी के ऊपर है। 4 बजे के बाद ऑफिशियल टाइम वैसे ही खत्म हो जाता है। इलेक्शन कमीशन उनको कैसे लेके आएगा, ये इटसेल्फ एक क्वेश्चन है। अब अंदाजा ये करें कि इस मुल्क में बददियानती और बदनीयती क्या होती है। साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमिश्नर कुंवर दिलशाद साहब, जिनको ये कहना चाहिए, जिनको ये इलेक्शन और ये केस लड़ना चाहिए कि इलेक्शन होने चाहिए, इलेक्शन अवाम का हक है। आज एक रिपोर्टर ने लिखा, उनका देखे जी, फिर इदारों के फैसलों की तो कोई बुकत नहीं है। इदारों के फैसलों की वजह से पाकिस्तान इस नहज के ऊपर पहुंचा है। इस मुल्क में अवाम के फैसलों की कोई बुकत नहीं है। अब इदारों की बजाय अवाम से एक बार फैसला करवा के देख लीजिए। अब कुंवर दिलशाद साहब क्या फरमा रहे हैं, जो साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमिश्नर है?
وہ فرما رہے ہیں جی ہنگامی بنیادوں پر الیکشن تو ہو سکتے ہیں، شفافیت پر سوال اٹھیں گے۔ شفافیت پہ کیا سوال اٹھیں گے؟ تحریک انصاف جیت جائے گی، اب تحریک انصاف تو وہاں حکومت میں بھی نہیں ہے، نہ ان کی صوبائی حکومت ہے، نہ وفاقی حکومت ہے۔ شفافیت کیا ہے؟ آپ کی ایجنسیز کا سروے ہے جس میں تحریک انصاف کو اس وقت جو ہے، اس کے بعد ان کا جی حکومت اٹارنی جنرل کے ذریعے عدالت سے درخواست کر کے الیکشن کے لیے وقت مانگ سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی آپ فوری طور پہ اٹارنی جنرل صاحب کو کیا کریں کہ آپ اٹارنی جنرل صاحب کو فوری طور پہ بھیجیں چیف جسٹس کے پاس اور انہیں کہیں کہ آپ الیکشن کے لیے میں وقت دیں 15 دن کے لیے، کیونکہ الیکشن کی سرمان کی ترسیل اور سیکیورٹی کے معاملات کے لیے کم از کم 1 ہفتہ درکار ہے۔ یہ اس طرح کی 2 نمبری ہے جس کو کرنے کے لیے یہ اپنے طور پہ اس قسم کی کوششیں کرتے ہیں۔ اب یہ سوچنا چاہیے جسٹس عامر فاروق صاحب کو کہ ان کی عدالت کے جج نے ان کے فیصلے کو کیسے اوور ٹرن کر دیا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان کا وہ فیصلہ جو بنیادی طور پہ تحریک انصاف کے خلاف انہوں نے کیا، ایک بار پھر عدالت سے اوور ٹرن ہوا۔ جو عمران خان ہر بار کہتے ہیں کہ اتنے فیصلے انہوں نے کیے، ہم عدالت میں گئے اور عدالت سے وہ فیصلے بدل گئے، اب ہو گیا یہاں تک ایک بات۔ دوسری بات ذرا اسلام آباد کے اندر ہنگامی صورتحال اس وقت کیا ہے؟ ایک ہنگامی صورتحال تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان والی، دوسرا آج قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس کے اعلامیے کے متعلق تو میں آپ کو تفصیل سے بتاتا ہوں۔ اس وقت وہاں پہ سیکیورٹی کا ہائی الرٹ ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر داخلہ بند کر دیا گیا، اور وہاں پہ جو کمیٹیز کے اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اجلاس تھے وہ اجلاس بھی ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سچویشن اگر اسلام آباد بھی ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا تو پھر کہاں پہ ان سے کنٹرول ہوگا؟ دوسری جانب ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کی جو افواہیں ہیں اس کے اوپر حکومت کا رانا ثناءاللہ نے کہا نہیں ہم سے کسی نے اپروچ نہیں کیا، تحریک انصاف سے کسی نے اپروچ نہیں کیا، تحریک انصاف نے کہا نہیں ہم سے 2 لوگوں نے اپروچ کیا ہمارا موقف لینے کے لیے، اور تحریک انصاف نے بڑے کھلے الفاظ کے اندر یہ کہا کہ ہمیں ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ نہیں چاہیے۔ آج وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طارق نے کہا کہ ٹیکنوکریٹ حکومت کسی کی خواہش تو ہو سکتی ہے لیکن یہ عملاً ممکن نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت اس سلسلے میں بھی تیار نظر نہیں آ رہی۔ دوسری جانب سچویشن کیا ہے؟ سچویشن یہ ہے کہ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کے لیے تو آپ نے شبر زیدی کو بلا لیا، آپ نے رضا باقر کو بلا لیا، حفیظ شیخ سے ملاقات کر لی۔ اب خبر آج کی سن لیجئے کہ ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل وکاس اظہر نے آج کراچی چیمبر آف کامرس کے تاجروں سے ملاقات کی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اس قسم کے معاملات کیا ہمارے ملٹری یا پیرا ملٹری کے لوگوں کو انگیج ہونا چاہیے، یا پھر جنرل باجوہ نے جیسے معیشت کے اوپر ایک کانفرنس کروائی تھی یہ ویسی ہی سچویشن ہے؟ کوئی پتہ نہیں ہے۔ اب آتے ہیں اس بات کے اوپر جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، آج وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ایک بہت بڑا اجلاس ہوا جس کو ہم نے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس کیا۔ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اجلاس کے حوالے سے اعلامیہ جاری ہو گیا ہے۔ اعلامیہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اس کے چیدہ پوائنٹس کیا ہیں۔ اس کے چیدہ پوائنٹس یہ ہے کہ پاکستان کو للکارنے والوں کو پوری قوت سے جواب دیا جائے گا، قومی مفادات پہ کوئی آنچ نہیں آنے دی جائے گی، ملکی بقا، سلامتی اور ترقی کا تحفظ کیا جائے گا، قوم دہشت گردی کے خلاف ایک بیانیے پر متحد ہے، کسی کو بھی قومی سلامتی کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اور یہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس 3 گھنٹے جاری رہا جہاں پہ مختلف امور کے اوپر آپ نے سارا کچھ کیا اور اس کے اوپر ڈسکشن کی، بہت اچھی بات ہے۔ اب اس وقت سب سے متاثر صوبہ کون سا ہے؟ سب سے متاثر صوبہ خیبر پختونخوا ہے، اور خیبر پختونخوا کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے۔ اور خبر کیا ہے؟ خبر اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ یہ کر رہی ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کو قومی سلامتی کونسل جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا آج کا اجلاس تھا اس میں شرکت کی دعوت ہی نہیں دی گئی۔ تو اب یہ بتائیے جو صوبہ سب سے زیادہ متاثر ہے اگر آپ اس کو آج شریک نہیں کر رہے تو اس سے اس کی سنجیدگی کا کیا عالم ہے؟ اور پھر آج کا اجلاس آپ سچویشن سینسیٹیو ہونے کا اندازہ لگائیے۔ اسلام آباد کے اندر میں نے آپ کو بتایا ایون پارلیمنٹ کو بند کرنا پڑ گیا، ریڈ الرٹ اسلام آباد کا جاری ہے، اور اس کے بعد آج اجلاس ختم نہیں ہوا، یعنی نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اجلاس کے حوالے سے یہ مت سمجھیے گا کہ آج ختم ہو گیا ہے۔ اب یہ 2 جنوری کو دوبارہ سے پیر کے روز اس کو اگلے سال کے آغاز پر پھر بلا لیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے جو آج تجاویز ہیں جیسے ہنا ربانی کھر نے کیا، اور پھر آج ڈی جی آئی ایس کی آج پھر فوٹیج اس میں جاری نہیں ہوئی، تو لوگ کہہ رہے تھے دیکھیں جی انہوں نے فیصلہ کیا ٹی وی کے اوپر۔ میرا خیال ہے اب یہ بات ریلیونٹ ہو گئی ہے، جب ڈی جی آئی ایس آئی نے ایک پریس کانفرنس کر دی ٹی وی کے اوپر وہ آ گیا، تو اب اجلاس کی فوٹیج آئے یا نہ آئے یہ میٹر کچھ زیادہ نہیں کرتا۔ لیکن بہرحال کور کمانڈرز کانفرنس بھی 2 دن ہوئی اور نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس بھی اب ایک بار پھر کنٹینیو کیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب 2 تاریخ کو بلایا جائے گا۔ اب میں آپ کو ایک اور خبر جو اصل میں دینا چاہتا ہوں وہ ہے کہ جس طرح آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے ایک
एहतजाज की मुहिम या मुल्कगीर एहतजाज करने की कोशिश शुरू कर दी है, जिसमें फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं जब तक हुकूमत नहीं जाती हम सड़कों के ऊपर रहेंगे। अगली खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक रेफरेंडम की तर्ज के ऊपर एक मुहिम के ऊपर गौर शुरू कर दिया है और स्पेशल कमेटी इमरान खान को तजवीज़ दी जाएगी। हर पाकिस्तान के शहरी से 2 सवाल पूछे जाएंगे। क्या आप टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट चाहते हैं? इसका मतलब है टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट के ऊपर बहुत सीरियस काम हो रहा है, तहरीक इंसाफ अवाम की राय लेना चाहती है। दूसरा, क्या आप इंतखाबात चाहते हैं? इन 2 सवालों के ऊपर पहला सवाल ये होगा, दूसरा सवाल ये क्या इमरान खान को नाअहल किया जाना चाहिए? इन 2 सवालों के जवाब ये जो फॉर्म या पंफलेट है लोगों के घरों में पहुंचाया जाएगा और चौक चौराहों के अंदर हर जगह के ऊपर रखा जाएगा और उसके बाद लोगों की राय जानने के बाद जो भी अवाम का मौक़िफ़ सामने आएगा वो कौम के सामने रखा जाएगा। इसका पर्पस क्या है? इसका पर्पस ये है कि कुछ फैसले वो हैं जो बंद कमरों के अंदर हो रहे हैं, ये ताकतवर लोग कर रहे हैं, ये इनकी बहुत बड़ी पसपाई है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसला आना, इसका मतलब ये है कि अगर कहीं पे जजेस ने कर दिया तो कोई राह मौजूद नहीं है। आप इलेक्शन कमीशन को साथ मिला लें, आप ताकतवरों को साथ मिला लें, आप किसी को भी मिला लें, एट द एंड आपको अवाम की अदालत में जाना है। और अगर आप अवाम की अदालत में जाएंगे तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब इलेक्शन है और तहरीक इंसाफ की डिमांड भी यही है। और अगर तहरीक इंसाफ ने ये एक मुहिम शुरू कर दी तो ये अपनी मिसाल आप होगी कि कोई पॉलिटिकल पार्टी, आमतौर पे मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस, मुख्तलिफ कंपनीज ये काम करती हैं, लेकिन अगर ये तहरीक इंसाफ ने किया तो यह पहली पॉलिटिकल पार्टी होगी जो इस किस्म का काम करेगी। और जाहिर बात है जब आप इसको लेके आएंगे, तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया पे, टीवी पे बैठ के बात करेगी तो आप कहां तक उसका मुकाबला करेंगे? आपके बस की बात नहीं रहेगी। अब भी एक ही वे फॉरवर्ड है, मीटिंग बंद कमरों में बैठने का कोई नहीं, सिर्फ और सिर्फ यह है कि आप इलेक्शन कॉल करें और अवाम को हक दें। इदारों ने बहुत फैसले कर लिए, इदारों के फैसलों की वजह से आज यहां है, अब कौम को फैसला करने का मौका दिया जाना चाहिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।